वो इमरान खान साहब का सुनाते भी हैं पंजाब के सबसे बड़े डाकों के बारे में, उनके क्या अल्फाज होते हैं वो सुनाते। लेकिन एक स्टोरी आपके साथ एक हम शेयर करते जाएं, ब्रेक करते जाएं कि शेख अजमत सईद साहब को जो अपॉइंट किया गया है सुप्रीम कोर्ट के जज साहब जो हैं, उनको ये कमेटी का ब्रॉड शीट की कमेटी को उसके इंक्वायरी को हेड करेंगे, उनके बारे में हम बिल्कुल उस पर अथेंटिक कह सकते हैं कि ये जनाब जब ब्रॉड शीट का यहाँ पे सारी वो हो रही थी, यहाँ पे मुहदे हो रहे थे, ब्रॉड शीट के साथ ऑपरेशन चल रहे थे, ये पहले उस वक्त वहाँ पे ये प्रोसिक्यूटर थे वहाँ पे नैब में। सो जिस दिनों में ब्रॉड शीट का सारे केसेस हैंडल हो रहे थे, सारा कुछ किया जा रहा था, तो शेख अजमत सईद साहब जो हैं सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज जो हैं, ये नैब में बैठे हुए थे, नैब में ही थे वहीं पे, और बाद में इनको प्रोसिक्यूटर मतलब इनको प्रमोशन की गई, इनको डिप्टी प्रोसिक्यूटर बनाया गया। सो हम कहना ये चाहते हैं कि मैं कोई उम्मीद की जाती है बहुत अच्छे जज हैं कि अपने आप से को विड्रॉ कर लेंगे, इनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा शेख अजमत साहिब का आ रहा है कि ये उस वक्त ब्रॉड शीट के केस में जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में नैब में ये प्रोसिक्यूशन का काम कर रहे थे, उसी वक्त ही ये सारे काम जो है ना लीगल अदरवाइज और लड़ाई झगड़े ये सारे जो है ना या उनके ऑपरेशन जो है ना चल रहे थे। सो ये अब उन पे शेख अजमत सईद साहब पे है कि हम कोई उनकी ईमानदारी पे या किसी चीज़ पे सवाल नहीं उठा रहे। ही माइट बी वेरी गुड जज, हम ये नहीं कह रहे, उनकी अच्छी जजमेंट्स भी हैं, लेकिन बात वही आ रही है आमिर साहब करें कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। इस मुल्क और कौम को ना कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को समझ आनी है ना आई है ना आएगी। मैंने रिपीट करते रहना है, आप लोग कहें जी लोगों को कोई परवाह नहीं है। ये पीटीआई गवर्नमेंट इस वादे पे आई थी कि ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का कानून बनाएंगे। दुनिया भर में, अमेरिका यूरोप में आ जाते हैं बिजनेस के लोग, पॉलिटिशियन बन जाते हैं, जाते गवर्नमेंट में आ जाते हैं, मगर वहाँ कवानीन बड़े सख्त हैं कॉन्फ्लिक्ट के। ये 1001 वादे करके आए थे, ये चलो 1002 वादे हो जाएंगे जो आपने याद दिलाने की कोशिश आधी पार्टी की बारी हो जाएगी, हो लेते हैं सर। बहरहाल हम ये बता रहे हैं कि शेख अजमत सईद साहब जो है ब्रॉड शीट के जब ये सारे केसेस या उस वक्त ये एग्रीमेंट हो रहे थे, सब कुछ हो रहा था नैब में, उस वक्त ये प्रोसिक्यूशन साइड पे ये वहाँ पे मौजूद थे। बहरहाल एक स्टोरी शेयर करनी थी, हमने आपको शेयर कर दी। अब आते हैं जरा इस पे कि इमरान खान, पहले ये बताएं जरा कौम को जिनको क्लीन चिट दी है नैब ने, इनके क्लोज किए हैं, जरा इमरान खान साहब के इनके बारे में क्या एक व्यूज थे, वो तकरीरों में क्या कहते थे, और आज इमरान खान साहब किधर हैं, ये खुद पेश क्यों नहीं अदालत में जाके सबूत लेके कि जिनको पंजाब के सबसे बड़े डाकू कह रहा हूँ उसको नैब केस कैसे क्लोज कर सकता है। जरा सुनाएं जरा कौम को। आज उनके खिलाफ तहकीकात बंद हो जनाब, मुझे ये पता ये सारी डिटेल्स इन्होंने भेजी है वहाँ पे खुद नैब ने की। और आमिर साहब अप्रैल 2000 में केसेस शुरू हुए थे इन पे, अप्रैल, और इस दरमियान में इस मुल्क को दाद दें। ऐसे आपको ये गोरे जजेस नहीं देते आपके खिलाफ जजमेंट्स। वो इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि यहाँ करप्शन जो है ना नॉर्मल है, न्यू नॉर्मल है। जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में इनके खिलाफ ये करप्शन केसेस हुए, बैंक लोन्स के भी मसले थे और दीगर केसेस भी थे। 2000 में शुरू हुए कि कैसे चौधरी बरादरान कंपनी ने मुल्क को लूटा है यहाँ पे। उन्हीं को जनरल मुशर्रफ साहब ने जनाब इस मुल्क का वजीर आजम भी बनाया। इसी चौधरी शुजात साहब को जिन पे केसेस चल रहे थे, केसेस भी चल रहे थे, हुकूमतें भी चल रही थी, जरा उनके भी मिल रहे उसी परवेज अली साहब को जिनको ये अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे थे कि वो पंजाब के सबसे बड़े डाकू हैं, और फिर डाकुओं के घर भी गए थे, उनके मुतालबात भी माने। ब्लैकमेलिंग ये होती है, ब्लैकमेलिंग क्वेटा वाली नहीं थी जो वो कहते थे मुझे ब्लैकमेल किया थे। ब्लैकमेलिंग ये थी कि सेनेट के इलेक्शंस आ रहे हैं ना, तो उन्होंने अपना अंगूठा रख दिया है कि भाई सब सेनेट के इलेक्शन से पहले नायब को रिपोर्ट जमा करवाएं, और नायब ने रिपोर्ट जमा करवाई है वहां पे। ये होती है ब्लैकमेलिंग, असल में जेन्युइन और उसको ओरिजिनल ब्लैकमेलिंग कहती है। तो पूछना ये है कि इस नायब से जब आप वहां पे रिकॉर्ड कीपर को बनाएंगे, ये जो डीजी नायब लाहौर हैं, इनका नाम सलीम शहजाद साहब है, ये रिकॉर्ड कीपर के तौर पर भर्ती हुए थे उस वक्त, बहुत पहले नायब जब शुरू में थे। बाकी चेयरमैन निकल गए, लोग निकल गए, बहुत सारे मुलाजमीन से निकल गए, लेकिन सलीम शहजाद साहब के पास वो एक इनके पास गिदड़ सिंह है, इन्होंने सबको खुश रखा हुआ है। इनसे मीडिया भी खुश है, इनसे सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी भी खुश है, इनसे हुक्मरान भी खुश हैं, हर एक को अब्लाइज करते हैं, हर एक का माशाल्लाह। उनको किसी को तकलीफ देना जो है ना इनको अच्छा नहीं लगता। उन्होंने जो रिपोर्टें पहले जमा करवाई थी कि ये चौधरी पे इल्जाम आते हैं, ये चौधरी ने फलां चीजें की, ये सारे उसमें है, ये उन्होंने जमा करवाई है जो मैं बता रहा हूँ। वही उन्होंने जाके कहा है कि जनाब के जी बंद कर दें, हमें इनके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं मिला, तो 20 साल झक मारते रहे, फिर बंद करें दुकान अपनी, जो अरबों रुपए का हम आप पे बजट लगा रहे हैं, सारे का सारा आपने करने ही कुछ नहीं, इंक्वायरियां शुरू करते हैं, उसके बाद लोगों से मिल मिला के फिर बंद कर देते हैं। और लास्टली जो मेरी इतलात है, ये आर्डर्स उनको इस्लामाबाद से गए थे, हेडक्वार्टर से, जो वो दोस्तों को ये तुझे ही पेश कर रहे हैं, उनसे पूछा गया 2-4 ने कि सलीम शहजाद साहब ये तो सारी चीज़ें आपने खुद पेश की थी। उन्होंने कहा हुजूर मैं क्या करूं, नौकरी बचाऊं या आपका इंसाफ और जस्टिस बचाऊं। तो उन्होंने कहा जी मेरे बच्चे हैं छोटे छोटे, माशाल्लाह मैंने नौकरी बचाई है, लिहाजा जाकर अदालत को उन्होंने कह दिया जिनके खिलाफ हमें कोई सबूत नहीं मिला। चाहिए तो ये था इमरान खान साहब को जाते अदालत में, वो साथ में विटनेस बनते, क्योंकि ये तो तकरीरें करके आए थे। सो जनाब एक और जनाजा था साहब का
کہ اگین وہ کہتے ہیں یہاں سے ہمیں ہدایات ایک اور وعدہ تھا جو وفا نہیں ہوا. وعدہ کیا, اس میں سارے مل جل کے سارا کھیل رہے ہیں, کھیلتے ہیں. عامر صاحب, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سامنے آئی کہ جس طرح سے بنی گالا کو ریگولرائز کیا گیا ہے, باقی جو انلیگل سوسائٹیز ہیں یا جو بھی جگہ ہیں ان کو بھی ریگولرائز کر دیا جائے. یہ تو ایک آرگیومنٹ تھا نا, اور بڑا ویلڈ آرگیومنٹ تھا. مجھے پی اے سی کے خاص طور پہ بہت زیادہ تکلیف ہے کل جو پروسیڈنگز ہوئی ہیں, اور جنرلی جو حال ہو گیا ہوا ہے کہ پارلیمنٹ پہلے ہی لوگ کہتے ہیں کہ ہماری ریلیونٹ ہوتی جا رہی ہے کیونکہ وہاں پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جمہوری کلچر نہیں رہا. تمام پاور لابیز جو ہیں وہ ایم این اے, ایم پی اے, سینیٹر جو ہے نا, پاور لابیز کے لوگ, بڑے بڑے لوگ آتے ہیں اور وہاں بیٹھ کے سوائے اپنے مفاوضات کے علاوہ کوئی نہیں. اشرافیہ کے ایک ایلیٹ ٹیک اوور ہو گیا ہوا ہے, ایلیٹ کیپچر جسے کہتے ہیں نا, ٹوٹل ایلیٹ کیپچر آف پارلیمنٹ ہو گیا ہوا ہے. وہاں عام آدمی کی کوئی بات نہیں کرتا. تو پی اے سی میں جب کچھ تھوڑے سے درد دل رکھنے والے جیسے کہ ندیم افضل چاند صاحب تھے, یہ کہا صاحب اور ریگولرلی جاتے رہے, یہ بڑی تعریف کرتے ہیں, سب کرتے ہیں کہ یہ تھے تو بڑا اچھا تھا. ایون چوہری نثار خود شرافیہ میں سے ہیں مگر پھر بھی اچھی اس کی پروسیڈنگز کرتے تھے. اب اس کا جو انحطاط ہوا ہے اتنا برا ہوا ہے, اور یہ جو ابھی آئے ہیں رانا تنویر صاحب, خورشید شاہ صاحب نے, کیونکہ یہ اپنے ہی دور کی, جب آپ نے خود احتساب کرنا ہو تو کیا احتساب کریں گے, خورشید شاہ کیا کریں گے. ابھی بھی جو ہو رہا ہے, رانا تنویر صاحب ہیں, زیادہ تر کیسز جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ہیں یا نون لیگ کے ہیں, اور پی ٹی آئی کے لوگ بڑے کمزور ہیں وہاں پہ, یا کمپلیسٹ ہیں یا انکمپیٹنٹ ہے وہاں پہ, ان کی آوازوں کی سنائی نہیں دیتا کہ ان کی طرف سے کوئی آواز آئی ہو. 3 بڑے کیسز آج پی ایس سی میں کیے ہیں, تینوں کی بڑی تکلیف ہے. پہلے یہ کام ہے کہ پی ایس سی کا یہ رول غلط سمجھ رہے ہیں. پی اے سی جو ہے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی جو ہے پارلیمنٹ کی, اس کا کام ہے irregularities جو بے ضابطیاں ہیں اس کو اوپر واچ ڈاگ ہے. یہ ہاں, جہاں جاتی نا وائلیشن, جہاں جاتی ہے کرپشن یا کرائم ہوا ہے, وہ ان کے سفیر میں نہیں ہے. ان کا یہ کیا کرنے لگ پڑے ہیں کہ یہ بے ضابطیوں کو چیک کرتے کرتے خود ہی پیرا بنواتے ہیں, پھر خود ہی سی ڈی اے کو فلانے کو بلا لیتے ہیں کہ یہ پیرا خراب ریموو کرے, نیب کو بلا لیتے ہیں کہ آپ بھی کیس ہٹائیں, بجائے اس کے کہ وہ جو $400 بلین جس طرح کے وہ کھا گئے تھے ان کی آئل کمپنیز کو دے گئی تھی نون لیگ کی گورنمنٹ جو ہے, کہ نیب کو بھیجیں. وہ 5 سال یہ بیٹھے رہے, کچھ نہیں کیا. بجائے کہ نیب کو بھیجیں, یہ نیب کو بلا لیتے ہیں کہ آپ نے ان پہ کیس کیوں کیا ہے, واپس کریں. کیس واپس نہیں. 3 بڑے کیسز ہوئے ہیں, تینوں ہمیں بڑے ڈیئر ہیں. ایک تو یہ ہائٹ ریجنسی کا جو کانسٹیٹیوشن 1 ہے, اس پہ سب سے بڑا گند ڈال کے گئے, بڑے اسے سخت لفظ ہے مگر گند ہی ہے. وہ ثاقب نثار صاحب کر رہے ہیں, ہمیں بھی بلایا, بڑا انہوں نے لیکچر دیا کہ آپ کو پتہ ہے تھرڈ پارٹی کا انٹرسٹ کیا ہوتا ہے. ایک طریقہ کار بن گیا ہے. عدالتیں ہماری جو ہیں ابھی ریسنٹلی اطہر من اللہ تھینکس ٹو ہیم اینڈ لاہور ہائی کورٹ کے, انہوں نے کہا ہے کہ جناب اس فیصلے میں ہے, اطہر من اللہ صاحب نے بڑا خوفناک وہ اچھا فیصلہ لکھا ہوا ہے کہ جس نے خریدنا ہے اس کا بھی فرض ہے کہ وہ دیکھے کہ وہ کیا وہ فراڈ تو نہیں ہو رہا. اب وہ پہلے غلط ہوتی ہے, وائلیشن ہوتی ہے, چوری ہوتی ہے, فراڈ ہوتا ہے, اس کے بعد کہتے ہیں نا دیکھیں نا فیٹ اے کمپلائی تھرڈ پارٹی انٹرسٹ کی. اب دیکھیں نا اتنا بڑی بلڈنگ بن گئی, اربوں روپے لوگوں کے ضائع چلے گئے, کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا. یہ ثاقب نثار صاحب سمجھا رہے تھے. ہم نے کہا جی ٹھیک ہے, آپ ہمیں سمجھا رہے ہیں, اطہر من اللہ صاحب کا فیصلہ ہے. ہم انتظار کر رہے تھے کہ انہوں نے شارٹ آرڈر میں نا ان کو قبضہ دے دیا بلڈرز کو. تو ہم نے کہا چلے ہم آرگیومنٹ پڑھنا چاہ رہے تھے کہ آرگیومنٹ دیں کہ آپ نے اطہر من اللہ صاحب کو, چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, ان کے گراؤنڈز کو کن گراؤنڈز پہ آپ نے ان کو سپرسیڈ کیا ہے. اس کے بعد فیصلہ دے کے بغیر فیصلہ لکھے وہ دوڑ کے ریٹائر ہو گئے. فیصلہ لکھا ہی نہیں ہے, آپ نے وقفہ لینا ہے. مگر اس کے بعد کیا سی ڈی اے نے بڑا حوصلہ کیا کہ ریویو پہ چلے گئے, وہ بھی ریویو میں چلے گئے. اب وہاں پہ بات یہ ہے کہ فلیٹ کس کس کے ہیں, عمران خان صاحب, خواجہ آصف, کشمالہ طارق, یو نیم اٹ, پاکستان کے وہ جو ہے نا جرنیل, سول ملٹری جو ہے, سپر بیوروکریٹ, ایون چند صافی بھی ہیں اس کے اندر, سپر ایلیٹ اب آ گئی ہے. وہ ہمیں بھی فون کرتے تمہیں کیا تکلیف ہے اگر میرا فلیٹ مل جائے, تم وہ فرشیں آتی ہیں. وہ ہمارے بھی دوست ہیں, رشتہ دار ہیں, مگر خدا خوف کریں. ابھی کیا اس کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس پہ بلایا پی اے سی کے اندر. پہلے تو بلڈرز کو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ دیکھیں نا 2 سال سے انہوں نے پیسے جو جمع کرانے تھے, لوگوں کو تفصیل بھول گئی ہے, بتائیں گے 1.7 بلین شاید دینا تھا. تو انہوں نے کہا جی 8 سال کی قسطیں کر دیں. انہوں نے آج تک قسطیں نہیں جمع کرائی, 2 سال اور گزر گئے.
تو اب وہ کہہ رہے ہیں اب تو 6 سال رہ گئے. وہ بھائی صاحب 2 سال وہ 8 سال سے ہی وہ رکھیں, 2 سال یہ بیچ والے ضائع کر رہے تھے. دوسرا انہوں نے کہا جی این او سی نیب کو بلایا کہ آپ ان کو این او سی دیں, آپ نے وہ ان سے نیب سے دلوایا. ابھی وہ یہ کہہ رہے ہیں سی ڈی اے کو پریشر ڈال رہے ہیں کہ جناب پی اے سی ڈال رہی ہے کہ جناب اس میں کریں. میری گزارش ہے, سپریم کورٹ سے میں ڈرتا ہوں بہت زیادہ اور احترام بھی ہے کہ خدا کے لیے یا تو ججمنٹ وہ جو نا ریویو دونوں کی پیشیاں بھی ہو رہی ہیں اور آپ نے ان کو قبضہ بھی دے دیا ہے, تو پھر حوصلہ کریں نا, ڈیٹیل ججمنٹ دیں, آرگیومنٹ اس چیز کو اسٹیبلش کریں کہ جناب یہ جو تھرڈ پارٹی کے انٹرسٹ ہوتے ہیں یہ ہر جگہ پہ یہی ہوتا ہے. یہ یہاں بھی ہو رہا ہے, اسلام آباد میں بھی, یہ پارک ویو میں بھی, فلانی جگہ بھی تھرڈ پارٹی کے انٹرسٹ ہے. اس کو آپ ڈیفائن کریں, سپریم کورٹ ڈیفائن کرے تو پھر کرے. آپ نے وقفہ لینا ہے.